बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार अस्तूरी का अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान समेत ईरान और दुनिया भर से अफगान महाजरीन का इंखिलाज जारी है। अफगान महाजरीन पर पाकिस्तान ने अब कयामत बर्पा करना शुरू कर दिया है, कहर ढहाना शुरू कर दिया है, जिसका सबको इंतजार था पाकिस्तान की आवाम को कि कब अफगानियों के खिलाफ क्रैकडाउन होगा, ऑपरेशन होगा और अफगानियों को पाकिस्तान से निकाला जाएगा। अब पाकिस्तान में अफगानियों के हवाले से गिरफ्तारियां, पकड़ दकड़, छापे, क्रैकडाउन, ऑपरेशन शुरू हो चुका है और अफगानियों में खौफ व हरास का ये आलम है कि हर तरफ हलचल मच चुकी है। इस हवाले से तफसीलात इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा और फिर पाकिस्तान के किस शहर या किस इलाके से कितने अफगानियों को निकाला गया उसकी अहम तफसीलात सामने आ गई हैं, वो भी इस व्लॉग में आपके सामने रखने जा रहा हूँ। तो नाज़रीन, वीडियो की तफसीलात में जाने से पहले आपसे ये रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन आपने जरूर दबाना है ताकि अफगान पनाहगज़ीनों का इनखला हो या फिर पाकिस्तान अफगानिस्तान ताल्लुकात से मुतलिक जो डेवलपमेंट्स हों या ताज़ा तरीन जो खबरें हैं वो बर वक्त आप नाज़रीन तक पहुँच सकें। तो चलते हैं वीडियो की तफसीलात की तरफ। बात कर लेते हैं अफगान महाजिन का इनखला। 2023 अक्टूबर से अब तक पाकिस्तान से तकरीबन 15 लाख अफगानियों को निकाला जा चुका है। इनमें से आपको यह बता दूं कि लाख या 1.5 लाख के करीब अफगानी ऐसे हैं जिनको गिरफ्तार करके जिनको क्रैकडाउन के जरिए निकाला गया, जबकि 14 लाख से के करीब अफगानी ऐसे हैं जो खुद से रजाकान तौर पर पाकिस्तान के क्रैकडाउन और पाकिस्तान के ऐलानात के बाद यहाँ से अफगानिस्तान चले गए। खास तौर पर गुज़िश्ता एक महीने के अंदर या अगस्त में, आपको पता है 31 अगस्त की फाइनल डेडलाइन थी पाकिस्तान की जानिब से अफगान महाजिन के इनखला के हवाले से। तो उस डेडलाइन के बाद 4 अगस्त को एक नोटिफिकेशन हुआ था पाकिस्तान की जानिब से और उस नोटिफिकेशन में यह बारहा कहा गया था कि किसी भी अफगानी को पाकिस्तान में रहने की इजाजत नहीं दी जाएगी और 1 सितंबर की डेडलाइन दी गई थी। 1 सितंबर के बाद बाकायदा क्रैकडाउन का आगाज किया जाएगा। मगर यहाँ पर कुछ मामलात उस वक्त बदले जब अफगानिस्तान में जिलजिला आया। वहां पर तकरीबन 1500 के करीब अफराद जाबाक हुए और तकरीबन 5 से 6 हज़ार अफगानी वहां पर जख्मी हुए। तो उस वजह से जो क्रैकडाउन का या ऑपरेशन का आगाज किया जाना था उसमें नरमी आ चुकी है। उसके बावजूद बड़ी तादाद में अफगानी रोजाना की बुनियाद पर जा रहे हैं, बड़ी तादाद में अफगानी रजाकार तौर पर जा रहे हैं। तो वहीं पर रियासती इदारों की जानिब से अफगानियों को टारगेटेड ऑपरेशन करके उनको निकाला जा रहा है। बिलखुसूस पिशावर तुरखम बॉर्डर से बहुत सारे अफगानियों की तादाद जा रही है और फिर रावलपिंडी से भी कुछ डिटेल्स हैं, तो वो भी डिस्कस करेंगे आगे जाकर। और अफगानिस्तान के इनकलाब पर बिलखुसूस हुकूमत पाकिस्तान बिलखुसूस वज़ारत दाखिला ने ऐलान किया था कि वो किसी प्रेशर में नहीं आएगा और हर सूरत अफगानियों को पाकिस्तान से निकाला जाएगा। पिशावर तुरखम बॉर्डर के जरिए गुज़िश्ता 24 घंटों में ये इंतहाई अहम डेवलपमेंट है कि रोजाना की बुनियाद पर अब 5 से 10 हज़ार 15 हज़ार अफगानी रोजाना की बुनियाद पर अफगानिस्तान जा रहे हैं। यानी पिशावर तुरखम बॉर्डर के जरिए गुज़िश्ता 24 घंटों में 4897 अफगान बाशिंदे अफगानिस्तान चले गए हैं। पाकिस्तान की जानिब से उनको डिपोर्ट किया गया और बॉर्डर्स में बजरे पुलिस, बजरे नादरा, उनकी तकरीबन जो शिनाख्त थी वो मुकम्मल डेटा हासिल किया गया, बायोमेट्रिक की गई। नादरा ने एक एक वेरिफिकेशन और उसका डेटा कलेक्ट किया। उसके बाद उनको अफगानिस्तान से जो बॉर्डर है, तुरखम बॉर्डर है, वो क्रॉस कराया गया। ये सिर्फ एक बॉर्डर से जो डेटा है यानी 4897 है, क्योंकि तुरखम बॉर्डर में सबसे ज्यादा अफगानियों को इस बॉर्डर से निकाला जा रहा है और ये मसरूफ तरीन बॉर्डर भी तस्वीर किया जाता है, जहां पर गुज़िश्ता 2-2.5 सालों में लाखों की तादाद में अफगानियों को पाकिस्तान से अफगानिस्तान भिजवाया जा चुका है। और जब पाकिस्तान आते हैं, अफगानी माजी में आते रहे, वो भी इसी बॉर्डर के जरिए आते रहे और अब भी ये सिलसिला जारी है कि पाकिस्तान से अफगानियों को निकाला जा रहा है। अब तुरखम के अलावा जो दीगर ये समझ लें कि जो बॉर्डर्स हैं पाकिस्तान और अफगानिस्तान के, जिसमें अंगूर अड्डा है, इसके अलावा इसमें बोल्दी का बॉर्डर है, वहां से भी अफगान महाजिन का इनकला बड़ी तादाद में जारी है। लेकिन सबसे ज्यादा तादाद तुरखम के बॉर्डर से होती है, ये खैबर पख्तूनख्वा से भी और फिर बलूचिस्तान चमन के बॉर्डर के जरिए भी अफगानियों का इनकला डिपोर्टेशन जारी है। अफगानियों के इनकला में वजारत दाखिला और बॉर्डर से डेटा एक जैसा नहीं। सबसे बड़ी बदकिस्मती यहाँ पर यह है कि एक तरफ अफगानिस्तान भिजवाया जा रहा है अफगानियों को, तो वहीं पर जो डेटा दिया जा रहा है, चाहे वो वजारत दाखिला वफाकी हुकूमत का हो या फिर सूबाई हुकूमत का हो या फिर ISPR का हो या फिर जो बॉर्डर डेटा है, जो बॉर्डर में मौजूद हुकाम है उनका डेटा, वो फिगर जो है वो मुख्तलिफ होते हैं, उसमें बहुत ज्यादा फर्क आ रहा है। मतलब इतनी कोऑर्डिनेशन नहीं है तमाम इदारों में। होना तो ये चाहिए था, एक सेंट्रल डेटा कलेक्शन होना चाहिए था और वहां से
فیکٹ اینڈ فگرز جاری ہونے چاہیے تھے، چاہے وہ ISPR کرتا ہے، چاہے وہ وفاقی وزارت داخلہ کرتا ہے یا صوبائی وزارت داخلہ کرتا ہے یا پھر بارڈر سے جو لوگ ہیں وہ کرتے ہیں، لیکن یہاں پر کوئی میکینزم نہیں ہے، ہر کوئی اپنا اپنا ڈیٹا شیئر کر رہا ہے۔ اب گزشتہ 2 سالوں میں یعنی 2023 اکتوبر سے اب تک 7,70,000 سے زائد افغانیوں کو صرف تورخم کے بارڈر سے ملک بدر کیا گیا ہے۔ وزارت داخلہ خیبر پختونخوا کے مطابق اب ان کا دیکھیں، ایک طرف جو بارڈر پاکستان افغانستان کا جو تورخم بارڈر ہے وہاں کی جو حکام ہے ان کے ڈیٹا کے مطابق 2 سالوں میں 7,70,000 افغانیوں کو نکالا گیا، جبکہ وزارت داخلہ خیبر پختونخوا کہہ رہا ہے کہ 6 لاکھ افغانیوں کو نکالا گیا، یعنی تقریباً یہ 1,17,000 روپے کا 17,000 جو افراد ہے اس کا ڈفرینس آ رہا ہے۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ تقریباً اس 1,10,000 1,20,000 کی جو تفریق آ رہی ہے اس میں کیونکہ لوگوں آپس میں کوارڈینیشن نہ ہونے کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ پاکستان سے زیادہ تعداد میں افغانی رضاکارانہ طور پر جا رہے ہیں اور یہ باقاعدہ کریک ڈاؤن یا چھاپے مکمل طور پر تو شروع نہیں ہوا ہے، جزوی طور پر ٹارگیٹڈ آپریشن اس وقت جاری ہے، جو جہاں جہاں نظر آتے ہیں خاص طور پہ PR کارڈ ہولڈرز ہیں ان کی بڑی تعداد افغانی جا رہے ہیں۔ اب رضاکارانہ طور پر جو افغانستان جانے والے افغانیوں کی جو تعداد ہے وہ 4,739 ہے، یعنی ٹوٹل ڈیٹا جو میں نے آپ کو بتایا تھا 4,897 میں سے جو خود سے اپنی مرضی سے افغانستان جا رہے ہیں ان کی تعداد 4,739 ہے، جبکہ پاکستان نے 198 افراد کو ڈپورٹ کیا ہے، یعنی 198 افراد کو زبردستی بھیجا گیا ہے، باقی 4,739 جو ہے وہ اپنی مرضی سے گئے۔ اب ان میں سے جو بہت زیادہ تعداد PR کارڈ ہولڈرز ہیں ان کی تعداد بہت زیادہ ہے، ACC یا غیر قانونی ہے ان کی تعداد بہت کم ہے۔ حالانکہ ACC کارڈ ہولڈرز کی جو پاکستان میں تعداد ہے وہ تقریباً 8 لاکھ سے زیادہ ہے، جبکہ PR کارڈ ہولڈرز کی تعداد 15 لاکھ کے قریب ہے۔ اب جو غیر قانونی افغانیوں کی تعداد تقریباً آپ کو پتا ہے کہ مصدقہ اطلاعات کے مطابق 50 سے 70 لاکھ کے قریب ہے، اور پھر ACC کارڈ ہولڈرز اب یہ جو گزشتہ روز 4,739 جو افغانی بھیجے گئے ان میں سے 108 ACC کارڈ ہولڈرز ہیں، جبکہ دیگر جو ایک دن میں پاکستان سے یعنی ACC کارڈ ہولڈرز سے جو ایک دن میں 108 افغانیوں کو پاکستان سے نکالا گیا ہے اور تورخم بارڈر کے ذریعے افغانستان بھجوایا گیا ہے۔ اب اسی طرح یہ تورخم بارڈر کے بعد راولپنڈی سے بھی باقی پاکستان کے دیگر شہروں میں اس طرح کریک ڈاؤن یا افغانیوں کے انخلاء کے حوالے سے ڈیٹا فی الحال سامنے نہیں آیا ہے، چاہے وہ سندھ ہو، پنجاب ہو، بلوچستان ہو، KP ہو یا پھر اسلام آباد راولپنڈی ہو، لیکن صرف راولپنڈی کی جانب سے گزشتہ 3 دن سے ایک ہی ڈیٹا گردش کر رہا ہے، تقریباً 3 دن میں 3,000 کے قریب افغانیوں کو واپس افغانستان بھجوایا گیا ہے، اور وہ بھی تقریباً سارے جو افغانی چلے گئے ہیں رضاکارانہ طور پر گئے ہیں، اس کے حوالے سے باقاعدہ سختی نہیں کی گئی ہے۔ پاکستان نے چند دن میں افغانیوں کے خلاف سخت ایکشن کا آغاز شروع ہو جائے گا، پکڑ دکڑ ہوگی، چھاپے پڑیں گے، کریک ڈاؤن ہوگا اور کارروائیاں سمیت افغانیوں کو گرفتار کر کے افغانستان ڈپورٹ کر دیا جائے گا۔ اب اس پورے پروسیس کے اندر کیونکہ تیاریاں مکمل ہیں، لسٹیں مکمل طور پر تیار ہو چکی ہیں، صوبائی حکومتیں ہوں، ضلعی سطح پر، تحصیل سطح پر، یونین سطح پر، عوامی سطح پر کمیٹیاں تشکیل دی گئی ہیں، تمام ادارے چاہے وہ نادرہ کا عملہ ہو، چاہے وہ پولیس کا عملہ ہو، چاہے وہ FIA کا عملہ ہو، امیگریشن FIA دونوں سارے الرٹ ہیں، ایک ایک کا ڈیٹا کلیکٹ کیا گیا، ایک ایک کی فہرستیں بنائی گئی ہیں اور ان تمام افغانیوں کو پاکستان سے نکالا جائے گا۔ بس چند دن باقی ہیں کیونکہ سب کچھ تیار ہے پلان، لیکن افغانستان میں جو زلزلہ آیا جس کی وجہ سے 1500 کے قریب لوگوں کی جو ہے وہ اموات ہوئی اور 5 سے 6,000 لوگ زخمی ہیں، وہاں پر امدادی کاروائیاں دنیا بھر سے امداد فراہم کی جا رہی، پاکستان نے، خیبر پختونخوا نے، وفاقی حکومت نے خود وہاں پر امدادی سامان بھجوایا افغانیوں کے جو زلزلہ متاثرین ہیں، تو اس وجہ سے یہ پروسیس تھوڑا سا نرمی کا شکار ہو چکا ہے، لیکن چند دن کے بعد بہت سخت قانونی کارروائی کی جائے گی، کریک ڈاؤن ہوگا، آپریشن ہوگا، گرفتاریاں ہوں گے، زبردستی افغانیوں کو پاکستان سے نکالا جائے گا، کیونکہ پاکستان کی جانب سے وزارت داخلہ کی جانب سے وزیر داخلہ محسن نقوی نے دورہ افغانستان کے دوران 2 ٹوک موقف یہ رکھا تھا افغان حکام کے سامنے کہ پاکستان سے افغانیوں کو ہر صورت نکالا جائے گا، اب کوئی بہانہ نہیں چلے گا، اب کوئی ڈیل نہیں ہوگی اور ہر صورت افغانیوں کو نکالا جائے گا۔ ناظرین، افغان مہاجرین کے انخلاء کے حوالے سے یا پھر پاکستان افغانستان کے تعلقات کے حوالے سے مزید جو بھی ڈیولپمنٹس ہوگی وہ آپ ناظرین کے سامنے رکھوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔